परिवार में इतनी बड़ी बड़ी नफरतें 4 बीघे जमीन को लेकर के कि मौतें हो जाती हैं, कहते मैंने कसम खा ली थी उसकी शिकल नहीं देख ली। इतनी बड़ी नफरतें हमारे बीच हो गई। इन नफरतों का फायदा उठा करके ना गैर हम पे काबिज होते जा रहे हैं, लोग हम पे गलबा करते जा रहे हैं, हम खत्म होते जा रहे हैं, नीचे दबते चले जा रहे हैं, एक दूसरे को तबाह करने में लगे हैं। 2 चीजों ने कौम का बेड़ा गर्क करके रख दिया, बुरा मत मानिएगा। नंबर 1 मुरव्वजा पीरा मुरीदी ने, और नंबर 2 इलेक्शन की तबाह बर्बादी ने। इन 2 चीजों ने आज कौम का बेड़ा गर्क कर रखा। ये उलमा अगर किसी बदचलन पीर के बारे में बोल दें, अगले दिन मस्जिद से हिसाब कर दिया जाता है। इमाम साहब को हटाओ, मेरे पीर के नाखूनों की मुखालफत की है, मेरे पीर की चुटिया को बुरा कहा है, मेरे पीर की ड्रेस को बुरा कहा है। इन उलमा की जिम्मेदारी चापलूसी करना नहीं है, गलत को गलत कहना इनकी जिम्मेदारी है, सही को सही कहना इनकी जिम्मेदारी है। हम जब ये सही कहते हैं, हम इनको निकाल देते हैं, जो गलत होता है हम उसे निकालने को तैयार नहीं होते हैं। बेड़ा गलत करके रख दिया कौम का, अल्लाह पर तमाशे बना रखे हैं। जाकर के देखो, दियों पे दिए लगे हुए हैं, दुकानों पे दुकानें खुली हुई है, उम्मत का बेड़ा गलत हो रहा है, किसी को कोई दर्द नहीं है। अगर किसी के ईमान का जनाजा निकलता है तो दर्द इमाम को होता है, अगर किसी की ईमान का जनाजा निकलता है तो तकलीफ इमाम को होती है। अगर किसी की बेटी बदमज़हब में जाती है, आवाज इमाम उठाता है। अगर बारात वहाबियों से आती है, आवाज इमाम उठाता है, लोग इसको निकाल के खड़ा करते हैं। याद रखना, आज तुम्हारी नजरों के अंदर ये कमजोर हो सकता है, लेकिन कयामत के दिन ये कमजोर नहीं होगा। कयामत के दिन इसके पहलू में खुदा की रहमतें भी खड़ी होंगी। मदीने वाला मुस्तफा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक के आला हज़रत, रज़वियों की तकरीर, नबी के दुश्मनों की फूट गई तकदीर। हाँ खुदा, इन्हें तस्लीम करो, इन्हें तस्लीम करो। जिसे बुरा भाग आ गया मौलवी को जाहिल मानता है जी, हाँ, जिसे बुरा भाग आ गया मौलवी को जाहिल मानता है, कहता है इसे 18 का पहाड़ा ही याद नहीं है। 18 का पहाड़ा काम नहीं आएगा। मर रब्बु का, तेरा रब कौन है, मा दीनु का, तेरा दीन क्या है, मा कुंता तक़ूलु फी हक़्क़ि हाज़ा रजुल, इनके बारे में क्या कहता था। तो वहां 20 का पहाड़ा काम नहीं आएगा, वहां सिर्फ एक बोली काम आएगी जो उलमा हमें सिखाते हैं। अगर फरिश्ते पूछेंगे इनके बारे में क्या कहता था, तो हम तो शौक से कहेंगे इन्हें जाना, इन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान। ये बोली काम आनी है क़यामत में, ये बोली काम आनी है मरने के बाद। तो ये तो कभी मत कहो कि मौलवी कुछ नहीं है। और मैं जानता हूँ जब किसी में जरा सा दौलत का खुमार आता है ना, तो सबसे पहले वो उलमा को जलील समझता है। कई मुफ्ती ऐसे जानता हूँ, कई बधानों से वाकिफ हूँ ऐसों से कि कहते बुलाओ हाफिज जी को फातिहा पढ़ने। इमाम आया तो मुखिया उठ थोड़ी रहा कुर्सी से, में जा रहा उससे। ये नहीं पता है कि कुछ भी बन जा, मस्जिद में पीछे ही खड़ा होगा। जी जी, सारी मुखियागिरी निकल जाती है ज़ोहर असर मगरिब इशा, लेकिन घर नहीं उठ गया। आओ हाफिज जी बैठो, मरी पड़ जाएगी, 2 मिनट के लिए उठ जाएगा तो इंसान समझ के नहीं उठता, मत उठ, मुस्तफा का गुलाम समझ के उठ जाएगा। हम नहीं जानते कि हमारी औकात क्या है, लेकिन जब से हुजूर से जुड़े हैं ना, तो फिर अपने आप को सब कुछ समझने लगे। अपना क्या है, उलमा की इज्जत किया करो। पैसा कितने दिन है, कितने दिन पैसा भाई। जाओ कब्रिस्तान में जाके देखो, इन्हें ले जाओ चचा को, इनकी सफेद दाढ़ी है, इनसे पूछो ये कब्र किसकी है, ये कहेंगे 100 साल पहले की कब्र है। फिर पूछना ये किसकी है, ये कहेंगे 60 साल पुरानी कब्र है। फिर पूछना इनसे कि तारीख बताओ, कहेंगे ये वो था जिसके लठिया में धुआं उठता था, ये वो लेटा है जिसके आगे कोई खड़ा नहीं हो सकता था। पूछना कब्रों से बताओ तो सही, अमीर और गरीब की कब्र में फर्क क्या रह गया है। पूछना कभी आवाज दे के, मरने वालों तुम्हारे आगे लोग खड़े नहीं होते थे, आज तुम्हारी क्या
گزر رہی ہے، تمہارا کیا معاملہ ہے؟ تو وہ کہیں گے ہم یہ سوچتے تھے کہ بلڈنگیں بنانے والا کامیاب ہے، دولت والا کامیاب ہے، پردھان اور مکھیا کامیاب ہے، لیکن جب موت نے دھکا دیا، قبر میں آ کر لیٹے، آخری تختہ لگا، لوگ مٹی ڈال کے گئے، ایسا جھٹکا قبر نے دیا، دنیا کے سارے عیش کا جنازہ نکل گیا۔ یہاں آ کے پتا چلا یہاں دنیا کی دولت کا سکہ نہیں، یہاں مدینے والے کی محبت کا سکہ چلا کر۔ بہت اچھی بات، خوب بات۔ یاد رکھیے گا سب سے زیادہ کامیاب وہ ہے جس نے آخرت بنا دی، سب سے زیادہ کامیاب۔ اور اگر خمار ہو نا کسی کو دولت پہ، چلو میں تمہیں دکھاؤں رب کے کرشمے، جو بڑا ہاسپٹل ہو جہاں پہ آکسیجن کا انتظام ہو، جا کے چیک کرنا، ایسے لگے پڑے منہ پہ مصیبتیں۔ اللہ سب کو عزت و ایمان کی موت نصیب فرمائے، اللہ بستر پہ موت نصیب فرمائے۔ بڑی بات ہے جسے عزت اور ایمان کی موت مل گئی۔ ہاں اب تو یہ بھی نہیں پتا یار مٹی نصیب ہوگی کہ کوئی خبر نہیں ہے کفن ملے گا کہ نہیں۔ ہاں حادثے اتنے خطرناک ہوتے ہیں، پہچانے مٹا دی جاتی ہیں، کچھ نہیں معلوم ہے کدھر موت آنی ہے، کہاں مرنا ہے۔ پہلے لوگ پکی عمروں کو دیکھ کے کہتے تھے کہ ہاں بھی یہ جانے والا ہے، آج پکی عمر والے بیٹھے رہ جاتے ہیں، کچی عمر والے چلے جاتے ہیں۔ کوئی گارنٹی نہیں ہے یار، کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ 70 سال جینا ہے، 60 سال جینا ہے۔ اللہ نے ایسے ایسے غرور توڑے لوگوں کے، مجھی کے لگا رکھی، مجھی کے، ہاں مجھی کے لگا رکھے۔ جا کے دیکھو آکسیجن لگی پڑی ہے، پوچھو جا کے پیسہ کتنا کا حساب نہیں ہے، حساب ہی نہیں ہے۔ لگتا تب جب کبھی زکات دیتا، جب دی نہیں زکات تو حساب کہاں سے پتہ چلے گا بھائی؟ اتنی دولت ہے کہ کوئی حساب نہیں ہے بندوں کے پاس، عقل کے مارے ٹھکانا نہیں۔ اللہ نے گرایا ہاسپٹل کے اندر، آکسیجن لگا دی، وہ کہتا اب ہماری طاقت دے، یہ تیرے پاس تیری دولت بھی ہے، تیری اولاد بھی ہے، پیسہ بھی ہے، پھل بھی ہے، جوس بھی ہے، لیکن کھا کے دکھا۔ کیسے کھا سکتا ہے؟ کھانا تو بڑی بات ہے صاحب، آج اپنے ہاتھ سے کپڑا درست نہیں ہو رہا ہے، ہاتھ باندھ دیے گئے ہیں بیڈ سے، حرکت کرے گا تو یہ آکسیجن ہٹا دے گا یا بوتل نکال دے گا، ہاتھ باندھ دیے جاتے ہیں، جس بیڈ پہ پڑے ہو اس کی پٹیوں سے، آج ایسا مجبور کر دیا گیا ہے۔ کل جو اکڑ کے بولتا تھا تو لہجے میں اس کے جلال ہوتا تھا، آج اتنا بے بس ہو کے پڑا ہے، پانی تک منہ سے نہیں مانگ سکتا ہے۔ ڈاکٹر نبض پکڑ کر کے بتا رہے ہیں ابھی سے پانی کی ضرورت ہے، ابھی سے کھانے کی ضرورت ہے، ابھی سے دوا کی ضرورت ہے۔ مشینیں فیصلہ کر رہی ہیں آج اس کے سینے کی دھڑکن کا عالم کیا ہے، مشین بتا رہی کہ بلڈ کتنا ٹھنڈا ہے، کتنا گرم ہے۔ ہم تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہاں درد ہے کہاں نہیں ہے، ایسا بے بس کر کے بستر پہ گرایا جاتا ہے، کوئی بچانے والا نہیں آتا ہے۔ اس لیے یار میں کہتا ہوں آج اگر کسی چیز کا غرور ہے تو گھمنڈ کا نشہ اتار کے پھینک دو، رب کی بارگاہ میں چھوٹے ہو جاؤ، اتنے چھوٹے ہو جاؤ، اس سے کہہ دو مالک یہ جو دولت ہے میری نہیں ہے، یہ جو شہرت ہے میری نہیں ہے، یہ سب کچھ تیری دی ہوئی ہے، اگر تو چاہے گا لمحے میں لے لے گا، اگر تو چاہے گا داتم زیست برقرار رکھے گا، اگر تم اتنے چھوٹے ہو جاؤ گے تو پھر آکسیجن پہ موت نہیں آئے گی، کوئی سجدے میں انتقال کرے گا، کوئی قیام میں انتقال کرے گا، کوئی ایسے جائے گا کہ یاسین پڑھ رہا تھا دنیا سے چلا گیا، کوئی کہے گا نماز میں تھا دنیا سے چلا گیا، کوئی کہے گا سلام میں تھا دنیا سے چلا گیا، اور دنیا یہ کہے گی یہ جو جا رہا ہے کوئی عام نہیں جا رہا ہے بلکہ مصطفیٰ کا غلام جا رہا ہے۔